मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जब गाज़ी मुमताज़ कादरी शहीद की शहादत हुई तो मोहतरम मोहम्मद काशिफ रज़ा साहब मेरे चैम्बर लाहौर हाई कोर्ट तशरीफ़ लाए और उन्होंने फरमाया कि आप भी उन लोगों में शामिल हैं जिन्होंने गाज़ी मुमताज़ कादरी शहीद के हवाले से कॉलम लिखे हैं अखबारात में, और उन्होंने कहा कि मैं इस हवाले से एक बुक कंपाइल कर रहा हूँ, आप उसके लिए जो है पेश लफ्ज़ लिखें, आपके मज़ामीन भी इस किताब में शामिल किए जाएंगे। तो मोहतरम काशिफ रज़ा साहब ने ये किताब करूँ तेरे नाम पे जाँ फ़िदा, ये किताब कंपाइल की गाज़ी मुमताज़ कादरी शहीद को खराज अक़ीदत पेश करने के लिए। गाज़ी ने लाखों गाज़ी हैं बना दिए अदीब, शहादत को तेरी सलाम है मुमताज़ कादरी। तहफ़्ज़े नामूस रसालत और गाज़ी मुमताज़ कादरी शहीद, करूँ तेरे नाम पे जाँ फ़िदा, अश्क बार आँखों से पढ़ी जाने वाली दास्तान हयात। मैंने इस किताब के ऊपर कॉलम भी लिखा था। हम इस किताब की तरफ आते हैं। इस किताब में जो मुमताज़ कादरी शहीद की गिरफ़्तारी के बाद की तस्वीर दिखाई गई है। शहीद मुमताज़ कादरी गिरफ़्तारी के बाद नात पढ़ रहे हैं। मुमताज़ कादरी शहीद का जो जनाज़ा है वो गुज़र रहा है रावलपिंडी में, उसकी तस्वीर है। इसी तरह मुमताज़ कादरी शहीद रहमतुल्लाह अलैह के वकील जस्टिस मियां नज़ीर अख्तर साहब और चीफ़ जस्टिस ख्वाजा मोहम्मद शरीफ साहब की तस्वीर इसमें शामिल हैं, और पीर सैयद हुसैनुद्दीन शाह जिन्होंने मुमताज़ कादरी शहीद रहमतुल्लाह अलैह का जनाज़ा पढ़ाया, उनकी कलर तस्वीर इसमें शामिल है। मुमताज़ कादरी साहब के वालिद साहब की तस्वीर शामिल है। मुमताज़ कादरी के बेटे जो है मोहम्मद अली कादरी, उनकी तस्वीर इसमें शामिल है। और फिर मुमताज़ कादरी शहीद ने की जो कब्र है, मज़ार मुबारक है, उसकी तस्वीर शामिल है। इस किताब में आगाज़ में जो है वो जो इसके जो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बताने लगा हूँ, कुरानी आयत से आगाज़ होता है इस किताब का, और इसमें सबसे पहले जो इंतसाब है वो है जस्टिस रिटायर्ड नज़ीर अहमद गाज़ी नसरुल्लाह मलिक की जुर्रत और मस्जिद गवर्नर हाउस के इमाम के हरफ इनकार के नाम। किताब में जनाब डॉक्टर मोहम्मद अशफाक जलाली चेयरमैन दारुल फ़िक्र फाउंडेशन, इनका जज्बात दिल के नाम से है। चश्मे फलक ने 29 फरवरी 2016 को इसका नज़ारा देखा। डॉक्टर साहब लिखते हैं, जब गाज़ी इस्लाम मलक मुमताज़ हुसैन कादरी रहमतुल्लाह अलैह ने अल्लाह और उसके प्यारे रसूल की इज़्ज़त की हिफाजत करते हुए अपनी जान निसार कर दी, नाम नहाद सियासी रहनुमा और मीडिया पर काबज़ लिबरल्स को कतन ये तवक्को ना थी कि इस मकरूह फ़ेल के बाद अशकान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रद्द-ए-अमल क्या होगा। वो लिखते हैं, खिर्द का नाम जनू रख दिया, जनू का खिर्द जो चाहे आपका हुस्ने करिश्मा साज करे। ये जनाब उनका डॉक्टर इशफाक साहब का पेश लफ्ज़ था। उसके बाद फिर इस नाचीज़ का अशरफ आसमी एडवोकेट का जंगल के कानून के नाम से मेरा जो मैंने पेश लफ्ज़ है, बंदा नाचीज़ के लिए इंतहाई सादत की बात है कि हज़रत मुमताज़ कादरी शहीद रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से अल्लाह ताला ने मुझे भी कुछ लिखने की सादत बख्शी। काशिफ रज़ा साहब ने इस किताब का पेश लफ्ज़ लिखने का फरमाया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने अली शान है कि तुमसे पहले की कौमें इसलिए बर्बाद हो गई कि जब कोई अमीर जुर्म करता है तो उसे छोड़ दिया जाता है, और अगर गरीब जुर्म करता है वो सज़ा पाता है।
جس طرح پرنٹ اور الیکٹرک میڈیا نے ممتاز قادری شہید کی پھانسی پر حکومتی اشاروں پر آزادی صحافت کا گلا گھونٹ دیا، اس کے بعد میڈیا کو چاہیے کہ وہ خود آزادانہ گردانے۔ گورنر کے قتل کے محرکات پوری قوم کے سامنے ہیں کہ اس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کے قانون کو کالا قانون گردانا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والی خاتون کی سزا کے حوالے سے برہمی کا اظہار کیا۔ یہ اس ناچیز کا اس میں جو پیش لفظ ہے وہ ہے۔ حکومت خاموش تماشائی بنی رہی۔ عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے امین ممتاز قادری کا تعلق اشرافیہ سے نہ تھا بلکہ وہ ایک غریب طبقے سے تعلق رکھتا تھا۔ بے شک اس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت والے قانون کو کالا قانون کہنے والے کو جہنم واصل کیا، لیکن مبارک ہو عدلیہ کو، مبارک ہو اشرافیہ کو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت کی پاسبانی کرنے والے ممتاز قادری کو پھانسی پر چڑھا دیا گیا۔ ممتاز قادری شہید رحمۃ اللہ کے جناز میں 50 لاکھ لوگ بھی اس کی سچائی کو تقویت دینے کے لیے ناکافی اور آکٹوپس کی طرح میرے وطن کو جکڑنے والی اشرافیہ کے چند ہزار افراد کا اپنا قانون، الطاف حسین اور اس کے حواریوں کے لیے اور قانون، پرویز مشرف کے لیے اور قانون، مصطفیٰ کمال کے لیے بالکل الگ قانون۔ واہ کیا بات ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان، کیا شان ہے آئین پاکستان کی، کیا قانون کی بالادستی کا عالم ہے۔ ظلمت کو ضیاء کہتے ہیں۔ تقدیر کے قاضی کا فتویٰ ہے ازل سے، ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات۔ عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملے میں مسرت پسندی کا شکار نام نہاد مذہبی رہنما سرمایہ داروں کے دروازے کے پہرے دار بنے بیٹھے۔ یہ میرا مضمون تھا جی، اس میں جنگل کا قانون۔ اس کے بعد قلم کی عبادت کے نام سے کاشف رضا صاحب کا پیش لفظ ہے اس میں شامل۔ پھر اس میں ناموس رسالت اور قانون توہین رسالت کے حوالے سے مضامین شامل ہیں۔ گستاخ رسول کی سزا، علامہ سید احمد سعید کاظمی شاہ صاحب کا مضمون شامل ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کی نفسیاتی تحلیل، ڈاکٹر حمید اللہ کا مضمون شامل ہے۔ عہد صحابہ میں گستاخ رسول کی سزا، علامہ سید امتیاز حسین شاہ کاظمی کا مضمون شامل ہے۔ کائنات کے گستاخ، رفیق احمد باجوہ کا مضمون شامل ہے۔ ناموس رسالت اور فقائے امت، محمد تصدق حسین کا مضمون شامل ہے۔ دیگر مذاہب اور قوانین کی توہین پر سزائیں، ڈاکٹر عرفان خالد ڈھلوں کا مضمون شامل ہے۔ گستاخ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم، ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی کا مضمون شامل ہے۔ حدیث سے دل، جناب جسٹس میاں محبوب احمد کا مضمون شامل ہے۔ کیا یہ قانون عامر کا بنایا ہوا ہے، علامہ محمد خلیل الرحمان قادری کا مضمون شامل ہے۔ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم اور قانون توہین رسالت، محمد اسماعیل قریشی ایڈوکیٹ کا مضمون شامل ہے۔ اس کا جو سیکنڈ چیپٹر ہے وہ ممتاز قادری شہید کے حالات زندگی ہیں۔ ممتاز حسین قادری کی سیرت کی چند جھلکیاں، ملک دل پذیر روان، خود نوشت قاضی شہید ممتاز حسین قادری کا اپنا لکھا ہوا، ملک ممتاز حسین قادری کا مولانا خادم حسین کے نام خط، اور اس میں اندر 2 خطوط کے عکس بھی شامل ہیں جو انہوں نے ان کو لکھے۔ گرفتاری کے بعد کاٹی گئی FIR بھی اس میں ہے، بیان حلفی بھی شامل ہے، یمن کے سب سے بڑے دارالفتح کا فتویٰ بھی اس میں شامل ہے۔ چوتھا جو چیپٹر ہے اس میں انٹرویوز ہیں، ممتاز قادری شہید کے وکلاء کے انٹرویو، جسٹس ریٹائر میاں نذیر اختر صاحب کا انٹرویو، غازی کی کہانی، چچا کی زبانی، ملک ممتاز قادری کے بھائی ملک دل پذیر روان کا انٹرویو، میڈیا کا کردار، محمد عمیر محمود صدیقی۔ یہ 5واں چیپٹر ہے جس میں میڈیا کے کردار کے اوپر بات کی گئی ہے۔ شہادت کے بعد وہ خوش نصیب کالم نگار ہیں جنہوں نے جناب ممتاز قادری شہید کے حوالے سے لکھا۔ ان خوش نصیب کالم نگاروں میں ممتاز قادری شہید کو پھانسی، روزنامہ صاف کا داریہ تھا، شہید غازی ممتاز قادری کی پھانسی، نوید مسعود ہاشمی کا کالم تھا، ممتاز قادری کی اصاف سے محبت، ملک عمران، ممتاز دو جہاں میں ممتاز ہو گیا عمر فاروق، عاشق کا جنازہ بڑی دھوم سے نکلا سید مبشر الماس، عشق وفا کی سولی پر چڑھ گیا سید مبشر الماس، جنازوں کا فیصلہ طارق اسماعیل ساگر، جاتا ہوں میں حضور رسالت صلی اللہ علیہ وسلم، جاتا ہوں میں حضور رسالت پناہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ڈاکٹر اجمل نیازی، جانشین غازی علم دین شہید نوید مسعود ہاشمی، ممتاز قادری کا جنازہ اور آزاد میڈیا کی بے رخی مصدق گھمن، لیاقت باغ راولپنڈی قومی تاریخ کا امین محمد ریاض اختر، آزاد میڈیا غلام نوید مسعود ہاشمی، ملک ممتاز حسین قادری شہید اور نواز حکومت میر افسر امان۔ ایک اور غازی شہید ہو گیا جناب ناصر اقبال خان صاحب، یہ ہمارے ورلڈ کالمسٹ کلب کے روئے رواں ہیں۔ وہ اکیلا تختہ دار تک گیا، یہ سید مبشر الماس صاحب کا ہے۔
इस नाचीज़ अशरफ आसमी का मजमून, गाजी इल्म दीन का हमसफ़र गाजी मलक मुमताज़ हुसैन कादरी शहीद रहमतुल्लाह अलैह, ये भी इसमें शामिल है। इसी तरह मनाकब है शोहरा का मंजूम खराज तहसीन, मनकबत राजा रशीद महमूद साहब की, फिर मनकबत है, 3 मनकबतें लिखी हैं राजा रशीद महमूद साहब ने। एक मर्द जरी मुजाहिद साहबजादा मुहिबुल्लाह नूरी साहब ने लिखा, मुमताज़ हुसैन कादरी सईद बदर साहब ने लिखा, मनकबत गाजी मुमताज़ हुसैन कादरी अदीब ज़िया कोटी साहब ने लिखा, दरसे वफा सुनाता हुआ तख्ता दार तक आया हूँ अकरम रब्बानी ने लिखा, शहीद नामूस रसालत गाजी मुलक मुमताज़ हुसैन कादरी नसार अली उजागर ने लिखा, ज़मीन से बोझ बदन का उतार देते हैं इलाहाज मोहम्मद हनीफ नाजिश ने लिखा, कुर्बान उनके नाम पे होने के वास्ते सुल्तान महमूद ने लिखा, है इश्क तेरी ज़ात से ईमान हमारा ख्वाजा अल्लाह रखा सयाफ एडवोकेट ने लिखा, मुमताज़ तेरी अज़मत को सलामकारी शाहद महमूद कादरी ने लिखा, हम लोग राज़े इश्क के हमराज हो गए मोहम्मद अहमद चिश्ती साहब की मनकबत, जो मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जान को कुर्बान कर गया मोहम्मद आमर रज़ा आमर साहब की, तारीख़ी माहो सन्ने वसाल, ये प्रिंटिंग का कोई मसला है, ये कोकम नूरानी उकाड़वी साहब का है। दोस्तों, ये सारी तफसील मैंने सिर्फ इसलिए बताई कि ये जो करूं तेरे नाम पे जान फिदा, ये किताब हज़रत गाजी मुमताज़ कादरी शहीद रहमतुल्लाह अलैह को खराज अकीदत पेश करने के लिए अजीम आशिक रसूल मोहम्मद काशिफ रज़ा साहब ने तरतीब दी, और इस खादम के भी 2 मज़ामीन इसके अंदर शामिल हैं। मेरे लिए ये बड़े फ़ख्र की बात है कि अल्लाह ताला ने इस खादम को, इस नचीज़ को भी उन लोगों में शामिल किया जिन्होंने मुमताज़ कादरी शहीद को खराज अकीदत पेश किया, और वो इस किताब का हिस्सा बन चुके हैं। दोस्तों, गाजी मुमताज़ कादरी शहीद ने वही काम किया जो गाजी इल्म दीन शहीद ने किया था, और गाजी इल्म दीन शहीद ने वही काम किया जो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सुन्नत है। मुमताज़ कादरी शहीद रहमतुल्लाह अलैह की वफ़ात यानी शहादत के बाद, आपकी शहादत के बाद जो सूरत हाल पैदा हुई, उसने इस कौम के अंदर लब्बैक या रसूलुल्लाह के नारे के नाम से एक ऐसी तड़प पैदा कर दी कि इसी शहादत के बाद हमारे दरमियान एक मर्द दरवेश नमूदार होता है, जिसने चंद सालों के अंदर अंदर पूरी दुनिया बिलअमूम और पूरे पाकिस्तान को बिलखसूस उनके अंदर इश्क रसूल की तड़प को फिर से उजागर कर दिया। मेरी मुराद मौलाना खादम हुसैन रिजवी। बहुत से लोगों को उनके तरीक़ाकार से जो है वो इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन मुमताज़ कादरी की शहादत के बाद जिस तरीके ने उन्होंने मुमताज़ कादरी शहीद के मिशन को अपनाया, हज़रत इकबाल रहमतुल्लाह अलैह का वो सिपाही खादम हुसैन रिजवी कौम के अंदर इश्क रसूल की वो शमा फरोज़ा कर गया कि अब लब्बैक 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 या रसूलुल्लाह की सदाएं हर तरफ दिखाई देती हैं। और कौम ने फिर देखा कि आशिक रसूल से मोहब्बत करने वाला, मुमताज़ कादरी शहीद से मोहब्बत करने वाला खादम रिजवी रहमतुल्लाह अलैह भी जब इस दुनिया से जाता है, तो अल्लाह ताला ने उसको भी उसी तरह नवाजा जिस तरह का बड़ा जनाजा मुमताज़ कादरी को नसीब हुआ, उसी तरह का जनाजा खादम रिजवी को भी नसीब हुआ। यकीन जानिएगा, हमारी पाकिस्तान की तारीख़ में ये जो 2 जनाजे जनाबे मुमताज़ कादरी शहीद और जनाबे खादम रिजवी, ये पाकिस्तान 1947 की बात कर रहा हूँ, ये और पाकिस्तान बनने से पहले गाजी इल्म दीन शहीद और हज़रत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के, उस वक्त तो ज़ाहिर आबादी भी कम थी, तो ये जनाजे साबित करते हैं कि ज़रा नम हो तो ये मिट्टी बड़ी ज़रखेज़ है साकी। अल्लाह पाक गाजी इल्म दीन शहीद के सदक़े, मुमताज़ कादरी शहीद के सदक़े, मौलाना खादम हुसैन रिजवी के सदक़े हम सब पर अपना ख़ास करम फरमाए, और इस कौम को
نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے، محبت کے حوالے سے، آپ کی عزت و حرمت کے حوالے سے کسی قسم کا کمپرومائز کرنے کی جو ہے وہ کوئی جرت نہ ہو۔ ہمیشہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس کے خاطر یہ قوم ہمیشہ اللہ کے فضل و کرم سے جو ہے وہ پہرا دیتی ہوئی دکھائی دے۔ کبھی جو تیرے دل سے جمال مصطفیٰ گیا، خدا گواہ ہاتھ سے تیرا خدا گیا۔ محبتوں کی بزم میں محبتوں کی بات کر، تو شہد شہد حلاوتوں کی بات کر، یہ ابو جہل کی کون تجھے حرکتیں سکھا گیا۔ کبھی جو تیرے دل سے جمال مصطفیٰ گیا، خدا گواہ ہاتھ سے تیرا خدا گیا۔ جسٹس خواجہ شریف صاحب ان کے وکیل تھے، میاں نذیر اختر صاحب ان کے وکیل تھے۔ قادری صاحب کی پھر غائبانہ نماز جنازہ لاہور ہائی کورٹ میں پڑھائی گئی، خواجہ شریف صاحب نے پڑھائی، جسٹس خواجہ شریف نے۔ یہ ناچیز بھی اس میں شامل ہوا، اور میں نے اس وقت پھر خواجہ شریف صاحب کے ہاتھوں کو بوسہ دیا، ناٹ ایز اے لائر، ناٹ ایز اے جج، بٹ ایز اے وکیل آف ممتاز قادری شہید۔ دوستو، انشاءاللہ تعالی یہ کارواں جاری و ساری رہے گا۔ اللہ حافظ۔